गिलगित बल्तिस्तान का हुक्मरान कौन होगा, फैसला आज होगा। आम इंतखाबात के लिए पोलिंग शुरू होने में 1 घंटा बाकी रह गया। पोलिंग सुबह 8 बजे से शाम 5 बजे तक होगी। गिलगित बल्तिस्तान इलेक्शन कमीशन के तमाम अजला में 1391 पोलिंग स्टेशन कायम, 349 पोलिंग स्टेशन हसास और 551 इंतहाई हसास करार। IG गिलगित बल्तिस्तान अकबर नासिर खान का कहना है कि इंतखाबात के मौके पर सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए हैं। 17,000 से ज़ायद सिक्योरिटी एहलकार तैनात किए गए हैं। गिलगित में मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि हसास करार दिए गए पोलिंग स्टेशन पर इजाफी नफरी तैनात की गई है। بله بنده اینجا هستم برای اینکه special letter نامه ویژه‌ای رو تحویل بدم from the field marshal از طرف for his eminence آقای Ayatollah Sayyid Mujtaba Khamenei and message from the prime minister و پیام نخست وزیرمون regarding the current situation در خصوص شرایط فعلی موجود. I think अमेरिका और ईरान के दरमियान पायदार जंग बंदी के लिए पाकिस्तान की सिफारती कोशिशें जारी। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की तेहरान पहुंचने के बाद अपने ईरानी हममनसब इस्कंदर मोमनी से मुलाकात। मोहसिन नकवी ने कहा कि वो हालिया सूरत हाल पर ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद मुज्तबा हुसैनी खामनाई के लिए फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का खुसूसी ख़त और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का पैगाम लेकर तेहरान आए हैं। ईरान रवानगी से पहले मोहसिन नकवी ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात की। वज़ीर आज़म ने वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी को मुज़ाकरात के हवाले से खुसूसी हिदायत दी। अमरीकी फ़ौज ने हफ्ते को ईरान के 2 ड्रोन मार गिराए। अमरीकी फ़ौज ने कहा कि ड्रोन्स आबनाए होर्मुज़ में ट्रैफिक के लिए ख़तरा बन रहे थे। ईरान में रिजीम चेंज में नाकामी पर इसराइल की खुफिया एजेंसी मोसाद में रिजीम चेंज। ईरान हुकूमत का तख्ता उलटने में नाकामी पर मोसाद के नए सरबरा रोमेन गोफमैन ने नायब को बरतरफ कर दिया। गोफमैन ने मंगल को मोसाद की सरबराही संभाली। मोसाद के इंटरनेशनल रिलेशंस ब्रांच के सरबरा ने पीर को इस्तीफ़ा दिया। अमरीकी न्यूज़ वेबसाइट के मुताबिक इम्कान है मज़ीद अफसरान को भी इस्तीफ़ा देना पड़ेगा। रिपोर्ट के मुताबिक नायब सरबरा को पिछले साल सैकड़ों एजेंट और 1 अरब शेकल दिए गए थे। बरतरफ नायब सरबरा का नाम जाहिर नहीं किया गया, सिर्फ हुज़ ए से मंसूब किया गया है। अमेरिका ईरान के मुंजमदा असासे खलीजी इत्तेहादियों को फराहम करेगा। गैर मुल्की खबर एजेंसी का ज़राए से दावा। रिपोर्ट के मुताबिक खलीजी ममालिक ईरान की जानिब से होने वाले नुकसानात का अजाला कर सकेंगे। अमेरिकी वज़ीर ख़जाना ने टीम को खलीजी ममालिक को पहुँचने वाली नुकसानात का तखमीना लगाने की हिदायत कर दी। आज से 12 जून तक मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में हीट वेव का खदशा। महकमे मौसमियात के मुताबिक कराची में दर्ज हरारत 40 से 43 डिग्री सेंटीग्रेड के दरमियान रहने का खदशा है। सिंध और बलूचिस्तान के चंद अजला में दर्ज हरारत 48 से 51 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुँच सकता है। पंजाब के कई अजला में भी दर्ज हरारत 44 से 48 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान है। KPK के मैदानी इलाकों में दर्ज हरारत 41 से 40 डिग्री सेंटीग्रेड तक जा सकता है। और अमेरिकी रियासत ओहायो में मेले के दौरान फायरिंग से 8 अफराद जख्मी। अमेरिकी मीडिया के मुताबिक मुलजिमों को गिरफ्तार नहीं किया जा सका। फायरिंग की वजह भी सामने नहीं आई। जी नाज़रीन, आबनाए होर्मुज़ के ख़ास जजीरे में अभी हम मौजूद हैं। इस जजीरे की ख़ास बात यह है, इस पर मौजूद जो भी फोर्सेस होंगी वो पूरे आबना पर कंप्लीट कंट्रोल रख सकती हैं। ये जजीरा आम तौर पे साल भर में सयाहों से भरा होता है। ये जो एरिया है जहां हम खड़े हैं इसको रेड बीच कहते हैं। आज लेकिन इस जंग की वजह से जो अमेरिका और ईरान के माबैन चल रही है, ये एरिया फ़िलहाल सयाहों से खाली है। नाजरीन को ताज़ा सूरत हाल से आगाही के लिए जियो न्यूज़ की आबनाए हुर्मुज़ से कवरेज। आबनाए हुर्मुज़ दुनिया भर में पेट्रोलियम मसनूआत की तरसील के लिए इंतहाई अहम है। अमेरिका और ईरान के दरमियान तनाज़े की अहम वजह भी आबनाए हुर्मुज़ ही है। आबनाए हुर्मुज़ को ईरान और ओमान मुश्तरका तौर पर कंट्रोल करते हैं। ज़िला घोटकी में 6 दिन बाद बिजली बहाल कर दी गई। खानपुर महर, डेरकी, ओबाड़ो समेत गिरदोनवा की बिजली बहाल। सेप्को का कहना है कि 6 रोज़ कबल आंधी के बायस पोल गिरने से बिजली मुअत्तल हुई थी।
کوئٹہ کے سینڈمن اسپتال میں لیڈی ڈاکٹر پر تیزاب پھینک دیا گیا، ملزم مبینہ پولیس مقابلے میں ہلاک، لیڈی ڈاکٹر کو ایئر ایمبولینس سے کراچی پہنچایا گیا، نجی اسپتال میں داخل، اسپتال حکام کے مطابق ڈاکٹر مانور کی حالت بہتر ہے۔ ترجمان بلوچستان حکومت کا کہنا ہے کہ حکومت لیڈی ڈاکٹر کے علاج کی مکمل ذمہ داری اٹھا رہی ہے، واقعے کی مختلف پہلوؤں سے تحقیقات جاری ہیں۔ ینگ ڈاکٹرز کا سیکرٹری صحت کے خلاف احتجاج اور ہنگامہ آرائی، وزیر اعلیٰ بلوچستان کے معاون خصوصی شاہد رند، سیکرٹری صحت اور ڈی آئی جی کوئٹہ کو پریس کانفرنس نہ کرنے دی، تینوں تیزاب گردی کے واقعے پر بریفنگ دیے بغیر چلے گئے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان کی تیزاب سے جھلسنے والے عبدالرزاق ترکئی سے فون پر بات چیت، سول اسپتال کے ملازم عبدالرزاق ترکئی لیڈی ڈاکٹر کو بچاتے ہوئے خود بھی جھلس گئے تھے۔ وزیر اعلیٰ نے عبدالرزاق ترکئی کو جرأت اور بہادری کا مظاہرہ کرنے پر شاباشی دی، کہا کہ آپ کی بہادری اور جذبے پر فخر ہے، علاج کے تمام اخراجات حکومت بلوچستان برداشت کرے گی۔ کراچی کے جناح اسپتال میں ریبیز کا ایک اور کیس رپورٹ، ٹیسٹ مثبت آنے کے بعد مریضہ کو اس کے گھر والے اپنے ساتھ لے گئے۔ حیدرآباد میں کتے کے کاٹے کی شکار مریضہ کو جناح اسپتال لایا گیا۔ 35 سال کی مریضہ میں ہائیڈروفوبیا سمیت ریبیز کی دیگر علامات کی تصدیق ہوئی تھی۔ رواں سال سندھ میں کتے کے کاٹنے کے 40,000 سے زائد کیسز رپورٹ ہو چکے، جبکہ کراچی میں اب تک ریبیز سے 10 اموات ہو چکی ہیں۔ کوہ سلیمان کے علاقے میں سی ٹی ڈی کی کارروائی کا عدم جماعت کے 2 دہشت گرد ہلاک، سی ٹی ڈی ترجمان کے مطابق دہشت گرد تقریب کاری کا منصوبہ بنا رہے تھے، علاقے میں دہشت گردوں کی موجودگی کی اطلاع پر کارروائی کی گئی۔ جنوبی لبنان میں اسرائیلی حملے میں مزید 2 خواتین جاں بحق، 22 افراد زخمی ہوئے۔ لبنانی وزارت صحت کے مطابق جنگ بندی کے باوجود اسرائیل کی جانب سے حملہ کیا گیا۔ اسرائیلی فوج نے دعویٰ کیا ہے کہ 48 گھنٹوں میں جنوبی لبنان میں حزب اللہ کے 150 اہداف پر حملے کیے۔ حزب اللہ کے ہتھیار ذخیرہ کرنے کی تنصیبات، کمانڈ سینٹرز، راکٹ لانچرز اور بنیادی ڈھانچے کو نشانہ بنایا۔ اسرائیل امریکہ ایران مذاکرات کی انتہائی جارحانہ انداز سے جاسوسی کر رہا ہے۔ امریکی اخبار کی رپورٹ کے مطابق پینٹاگون نے اسرائیل کی جانب سے جاسوسی کے خدشات کو انتہائی سطح تک بڑھا دیا۔ امریکی اہلکاروں کے حوالے سے اخبار کا دعویٰ ہے کہ امریکہ اور اسرائیل ایک دوسرے کی جاسوسی کرتے ہیں، جسے برداشت بھی کیا جاتا ہے، مگر امریکہ ایران مذاکرات کے حوالے سے جس قدر جاسوسی کی جا رہی ہے وہ تمام حدیں پار کر چکی ہے۔ امریکی کامیڈین کولن آرمسٹرانگ کا اسرائیل کے خلاف طنز و مزاح سے بھرپور شو، لوگ ہنس ہنس کر لوٹ پوٹ ہو گئے۔ اسرائیلی بیس بال ٹیم کو گھر چور کہنے پر ایک خاتون کی جانب سے شو میں خلل ڈالنے کی کوشش، کامیڈین نے طنز کرتے ہوئے جواب دیا کہ اسرائیل نے پوری دنیا تباہ کر دی، آپ میرا شو تباہ کر رہی ہیں۔ کامیڈین شو ختم کرنے لگا تو مجمع میں سے کسی نے کہا کہ کم سے کم ایک اور لطیفہ سنا دیں۔ کامیڈین نے کہا کہ مزید لطیفے نہیں سناؤں گا، امن سے رہنا چاہتا ہوں۔ کامیڈین نے پھر خاتون پر طنز جڑ دیا۔ فرینچ اوپن ٹینس میں ویمن ایونٹ کا ٹائٹل 19 سالہ روس کی میرا اندریوا نے جیت لیا۔ انہوں نے فائنل میں پولینڈ کی مایا چولنسکا کو بآسانی 6-3 اور 6-2 کے اسکور سے مات دے دی۔ پہلی مرتبہ گرینڈ سلیم جیتنے والی اندریوا 36 برس بعد فرینچ اوپن ٹینس کا ٹائٹل جیتنے والی سب سے کم عمر خاتون کھلاڑی بھی بن گئیں۔